अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ों, आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिए और लाइक करिए, कमेंट करिए, और अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब करिए। और आप लोग नमाज़ें कायम करिए। अगर नमाज़ पढ़ते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ते हैं तो नमाज़ें इस कायम। साल कारोबार में लाखों का मुनाफा हुआ तो सोचा ज़कात निकाल दूं। मैं रोजाना गरीबों में ज़कात बांटता, लेकिन मेरी माँ नाराज हो जाती और कहती पहला हक तेरी बहन का है, तू सारी ज़कात उसे दे दे। मैं हैरान होता क्योंकि बहन तो बहुत अमीर थी, गाड़ियों में घूमती थी, नए कपड़े पहनती थी। एक रोज माँ ने ज्यादा तंग किया तो मैं मजबूर होकर बहन के घर चला गया। घर में जैसे ही कदम रखा तो सामने का मंजर देखकर मेरा जिस्म कांप उठा, क्योंकि मेरी बहन। मैं हाथ में कैलकुलेटर लिए अपने कारोबार का हिसाब किताब कर रहा था। अल्लाह के करम से मुझे इस साल बहुत ही ज्यादा मुनाफा हुआ था और पूरे 2.5 लाख मुझ पर ज़कात बनती थी, जो मैंने गरीबों में बांटनी थी। मैं सोच रहा था कि ये 2.5 लाख किसी एक ही गरीब मुस्तहिक को दे दूं, ताकि उसकी किस्मत बदल जाए। किसी ऐसे इंसान को, अगर उसकी बेटी जवान है तो उसकी शादी हो जाए, या फिर किसी ऐसे इंसान को जो इन पैसों से कोई छोटा सा कारोबार करके अपना घर चला सके। बस यही सोचकर मैं अपने बिस्तर पर लेटा और मेरी आंख लग गई। अचानक कुछ देर बाद मुझे एक अजीब सा ख्वाब आया। मैं एक अंधेरे कमरे में बैठा हूँ, अचानक से दरवाजा खुलता है और मेरी फौतशुदा माँ, जो अब इस दुनिया में नहीं है, मेरे पास आती है। उनकी आंखें नम होती हैं और वो अपनी गमगीन आवाज में कहती हैं, सलीम, ज़कात अपनी बहन निम्रा को देना, वो उसकी मुस्तहिक है। मैं अपनी जगह से उठकर उनकी तरफ भागने लगता हूँ, लेकिन अचानक से वो गायब हो जाती हैं और वहीं मेरी आंख खुल गई थी। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था, माथे पर पसीना था। अम्मा को इतना गमगीन मैंने कभी नहीं देखा था। और मेरी बहन निम्रा तो बहुत अमीर थी। वो हर 2 माह बाद मेरे घर आती थी, हर बार नए कपड़े पहने होते, खुश लिबास, हंसती मुस्कुराती रहती थी। उस पर अल्लाह का बहुत करम था। लेकिन मैं एक चीज अक्सर नोट करता था, वो हंसती मुस्कुराती तो थी, पर मुझे ऐसे फील होता था जैसे कोई गम है जो मेरी बहन को अंदर ही अंदर खाए जा रहा है। लेकिन मैं उसे अपना वहम समझता कि मेरी बहन तो बहुत खुश है, उसका शोहर बैरून मुल्क से उसे पैसे भेजता है। अगर उसे कोई तकलीफ होती तो वो मुझे जरूर बताती। मैंने दिल को समझाया कि ये ख्वाब शायद किसी दिन भर की थकन का नतीजा है, या शायद दिमाग में चलने वाली सोचों की गूंज। मगर दिल किसी भी मुंतिक को मानने को तैयार नहीं था। एक अजीब सी बेचैनी थी। सुबह फजर की आजान हुई तो मैंने उठकर वजू किया, नमाज पढ़ी और एक बार फिर ज़कात की फाइल निकाली। नंबर वही थे, पैसे वही थे, लेकिन दिल कुछ और चाहता था, कुछ ऐसा जो इस ख्वाब की ताबीर के करीब हो। अपनी बीवी अनम से नाश्ता करते हुए मैंने जिक्र किया, कल रात एक अजीब ख्वाब आया। अम्मा आई ख्वाब में और कहने लगी कि ज़कात निम्रा को दो। अनम ने हंसकर कहा, आप भी ना ख्वाबों में दिमाग लगा लेते हैं। निम्रा बहुत खुश है, उसका शोहर परदेश में है, हर माह पैसे भेजता है, अच्छा घर है, अच्छी जिंदगी है, आप खामखा परेशान हो रहे हैं। मैंने बात को वहीं खत्म किया, लेकिन अंदर ही अंदर दिल जैसे चीख रहा था। किसी अंधेरे कमरे में वही माँ की आवाज गूंज रही थी, निम्रा को देना, वो मुस्तहिक है। दिन का बाकी वक्त किसी तरह गुजर गया, दफ्तर गया, काम किया, मगर दिल वहीं रुका रहा। शाम को दोबारा वही ख्वाब आया, उसी कमरे में वही माँ, वही आंखों की नमी और वही बात, ज़कात निम्रा को देना। अब मैं वाकई परेशान हो गया था। दोबारा एक ही ख्वाब, और वो भी इतनी वजाहत के साथ। क्या वाकई कुछ है जो मेरी नजरों से छुप गया है? क्या मैं अपनी बहन को इतना नहीं जानता? क्या वो वाकई किसी तकलीफ में है और मैं उसे देख ही नहीं पा रहा, या देखना ही नहीं चाहता? रात भर करवटें बदलता रहा और अगली सुबह कुछ करने का फैसला कर लिया। मैंने खुद से वादा किया कि अब मैं सिर्फ ख्वाबों को नहीं, हकीकत को परखूंगा। और सच जानने के लिए सबसे पहला कदम यही था कि निम्रा से बात की जाए, उसकी आवाज सुनी जाए और उसकी आंखों में छुपे सच को पहचाना जाए। मगर ये तो बस शुरुआत थी, असल हकीकत तो उस वक्त खुलनी थी जब मैं उनकी आंखों को फिर से देखूंगा, जिनमें हंसी तो होगी मगर दिल कहीं और रो रहा होगा।
صبح کی روشنی کھڑکی کے پردوں سے چھن چھن کر اندر آ رہی تھی، مگر میرا دل بدستور بوجھل تھا۔ ناشتہ کرتے ہوئے انم دوبارہ وہی بات دہرا رہی تھی کہ نمرا تو خوش ہے، ہر بار جب آتی ہے تو کچھ نہ کچھ لے کر آتی ہے۔ واقعی میں نے بھی یہی دیکھا تھا، نمرا ہمیشہ مہمان نوازی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی تھی، کبھی بچوں کے لیے کھلونے، کبھی میرے لیے خوشبو اور بیوی کے لیے چوڑیاں۔ مسکراتی باتیں کرتی، بچوں سے کھیلتی اور جاتے ہوئے ہمیشہ یہی کہتی، بھائی اللہ کا شکر ہے سب خیریت ہے۔ انسان اپنے آرام دہ خیالات سے نکلنا نہیں چاہتا، اگر سب کچھ بظاہر ٹھیک ہے تو ہم اکثر دیکھنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ نمرا کا مسکراتا چہرہ، اچھے کپڑے، مہمان نوازی، یہ سب ایک مضبوط تصویر بنا دیتے ہیں کہ وہ خوش ہے، اسے کوئی ضرورت نہیں۔ مگر اب جب میں پچھلی ملاقاتوں کو دل سے سوچنے لگا تو بہت کچھ بدلنے لگا۔ رات کو سونے سے پہلے میں نے موبائل ہاتھ میں لیا، نمرا کی تصویر دیکھی، اس کے چہرے پر ہنسی تھی مگر آنکھیں پھر بھی خالی سی لگتی تھیں۔ ماں کی باتیں، خواب اور نمرا کا چہرہ سب ایک ساتھ میرے دل پر دستک دے رہے تھے۔ میں نے ایک لمبی سانس لی اور آنکھیں بند کی، لیکن نیند نہیں آئی۔ دل میں ایک خالی پن تھا، جیسے کوئی سوال بار بار دروازہ کھٹکھٹا رہا ہو، کیا تو نے اپنی بہن کو دیکھا ہے، صرف باہر سے یا دل سے بھی؟ میں نے خود سے وعدہ کیا کہ اب بس میں اس وہم کو وہم سمجھ کر نظر انداز نہیں کروں گا۔ خواب اتفاق نہیں ہو سکتے۔ ماں کی آنکھوں میں آنسو، ان کی باتوں میں لرزش اور نمرا کی خاموشی، سب کچھ چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب سچ جان کر ہی رہوں گا، اور سچ کبھی آسان نہیں ہوتا۔ رات گہری ہو چکی تھی، سناٹا کمرے میں یوں پھیلا تھا جیسے دیواروں تک نے سانس لینا چھوڑ دیا ہو۔ میں پلنگ پر لیٹا چھت کو تک رہا تھا، نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی، دل ابھی تک دن بھر کے خیالوں میں الجھا ہوا تھا۔ نمرا کی وہ نظریں، ماں کی آواز اور خواب میں دکھائی دینے والا اندھیرا بار بار ذہن پر چوٹ کر رہا تھا۔ میں نے کروٹ لی، تکیا سیدھا کیا، آنکھیں موند لی اور دل کو سمجھایا آج شاید سکون کی نیند آ جائے، مگر جیسے ہی نیند کی آغوش میں جانے لگا وہی منظر دوبارہ سامنے آ گیا۔ ایک بار پھر وہی خواب، وہی پرانا کمرہ، وہی نیم تاریکی اور وہی خاموشی جس میں صرف ماں کی سسکیاں سنائی دیتی تھیں۔ وہ میرے سامنے کھڑی تھی، سر جھکائے اور آنکھوں میں نمی لیے ہوئے۔ سلیم، ان کی آواز اب کی بار دوبارہ زیادہ ٹوٹ چکی تھی، میری بچی کو زکوٰۃ دو، وہ تمہاری بہن ہے، وہ حق رکھتی ہے۔ میں چونک کر اٹھ بیٹھا، ماتھے پر پسینہ تھا اور دل کی دھڑکن اتنی تیز جیسے سینہ پھاڑ دے گی۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپا اور گہری سانس لی۔ یہ خواب اب اتفاق نہیں رہا تھا، یہ ایک اشارہ تھا، ایک پیغام، ایک تقاضا۔ بیڈ سے نیچے اترا، کچن میں گیا اور پانی کا گلاس بھر کر پیا۔ سرد پانی حلق سے گزرا مگر دل کی گرمی ویسی کی ویسی رہی۔ اب یہ خواب معمولی بات نہیں تھی، 2 راتیں ایک ہی منظر، ایک ہی مطالبہ۔ میں الجھ گیا تھا۔ صبح نماز کے بعد ناشتہ تیار تھا، انم نے حسب معمول دسترخوان پر چائے اور پراٹھے رکھے۔ میں خاموش بیٹھا رہا۔ وہ میری طرف دیکھ کر بولی، کیا ہوا، اتنے چپ کیوں ہو؟ میں نے نظر اٹھائی اور دھیرے سے کہا، پھر وہی خواب آیا، اماں دوبارہ آئیں اور پھر وہی بات کی۔ انم نے چائے کا گھونٹ لیا اور ہلکی سی ہنسی کے ساتھ بولی، اللہ اللہ کر کے اماں کے خواب روز آ رہے ہیں۔ نمرا کے بارے میں اتنی پریشانی کیوں لے رکھی ہے آپ نے؟ وہ بالکل ٹھیک ہے، ہر بار جب آتی ہے لگتا ہے جیسے کسی اچھے گھر کی بہو ہو، دیکھنے میں خوشحال، اچھے لباس، زیور، مہمانداری۔ آپ خواہ دل پر لے رہے ہیں۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بولتی رہی، کبھی کبھی ذہن بھی کھیل کھیلتا ہے، آپ رمضان میں زیادہ سوچتے ہیں تو ویسے بھی ایسے خواب آ جاتے ہیں، لیکن میں جانتا تھا یہ صرف میرے ذہن کا کھیل نہیں تھا۔ ماں کی وہ آنکھیں جن میں نے ساری زندگی شفقت دیکھی تھی، اب صرف ملال نظر آ رہا تھا۔ وہ لہجہ، وہ تھکن، وہ درد، یہ محض کسی خیالی دنیا کی تخلیق نہیں ہو سکتی۔ بیوی کی باتیں دل کو مطمئن نہیں کر پا رہی تھیں۔ ناشتہ ختم ہوا تو میں سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا، بیٹھ کر پرانی تصویری البم نکالے، نمرا کی شادی کی تصویریں دیکھنے لگا۔ وہ ہنستی ہوئی گلابی لباس میں سادہ مگر خوش نظر آتی تھی۔ اس وقت کی ہنسی میں کچھ اور تھا، ایک حقیقی چمک
اب کی ہنسی صرف رسمی ہوتی تھی، جیسے کوئی پرفارمنس دے رہا ہو۔ میں نے ایک پرانی تصویر نکالی جس میں اماں اور نمرا ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ نمرا میرے بازو سے لگی ہوئی تھی اور اماں اسے دعائیں دے رہی تھی۔ تصویر جیسے سانس لینے لگی، میری آنکھوں میں نمی اترنے لگی۔ کیا میں واقعی اپنی بہن کو نہیں پہچان سکا؟ کیا میں ان سچائیوں کو جان بوجھ کر نظر انداز کرتا رہا جو اس کے چہرے پر لکھی تھی؟ شام کو دفتر میں بھی دل نہ لگا۔ ہر فائل، ہر ای میل کے بیچ ایک خیال بار بار آ رہا تھا، وہ خواب صرف خواب نہیں، ایک سچائی کی دہلیز ہے جس پر تم کھڑے ہو سلیم۔ عشاء کے بعد انم نے بچوں کو سلا دیا اور خود بھی لیٹ گئی۔ میں کمرے کی لائٹ بند کر کے کھڑکی کے پاس جا بیٹھا۔ باہر خاموشی چھائی ہوئی تھی، صرف کہیں دور سے کتوں کے بھونکنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا، ستارے تھے مگر دل میں اندھیرا۔ میرے دل میں اماں کی آواز ابھی تک گونج رہی تھی۔ وہ خواب نہیں تھا، وہ ایک سوال تھا جو مجھ سے کیا جا رہا تھا۔ کیا تم صرف بھائی کہلوانے کے لیے پیدا ہوئے تھے یا بھائی ہونے کا حق بھی ادا کرو گے؟ میں نے کھڑکی بند کی اور بستر پر لیٹ گیا، آنکھیں بند کی اور دعا مانگنے لگا، یا اللہ اگر میری بہن واقعی تکلیف میں ہے تو مجھے سچ تک پہنچا دے اور مجھے اتنی ہمت دے کہ میں اپنی غفلت کا کفارہ ادا کر سکوں۔ رات کا پچھلا پہر تھا جب میں ایک بار پھر خواب سے ہڑبڑا کر اٹھا۔ دل تیز دھڑک رہا تھا، سانس بے ترتیب ہو چکی تھی اور کمرے کی خاموشی میں صرف پنکھے کی گونج تھی۔ یہ چوتھی رات تھی، مسلسل چوتھی رات، اور وہی خواب، وہی پرانا کمرہ، وہی کم روشنی اور وہی ماں کا افسردہ چہرہ۔ لیکن اس بار ان کے الفاظ کچھ بدلے ہوئے تھے۔ وہ صرف التجا نہیں کر رہی تھی بلکہ شکوہ کر رہی تھی۔ کیا تم نے سنا نہیں؟ کیا میرے آنسو تمہیں نظر نہیں آتے سلیم؟ میری بچی کی آواز سنو، تمہیں خود سمجھ آ جائے گا۔ میں کئی لمحے بس چپ بیٹھا رہا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے سینے پر وزن رکھ دیا ہو۔ میں نے تکیے کے نیچے سے موبائل نکالا، وقت دیکھا، 3:12۔ اٹھا، وضو کیا اور 2 نفل ادا کیے۔ زبان خاموش تھی مگر دل مسلسل ایک ہی دعا مانگ رہا تھا، یا اللہ مجھے سچ تک پہنچا دے۔ صبح ہوتے ہی میں نے فیصلہ کر لیا کہ آج میں نمرا کو فون ضرور کروں گا۔ میں مزید اندھیرے میں نہیں رہ سکتا تھا۔ ماں کی 4 بار کی پکار کو اب اور نظر انداز کرنا ظلم کے مترادف تھا، خود پر بھی اور اس پر بھی۔ ناشتے کی میز پر انم حسب معمول موجود تھی، بچوں کی فرمائشیں سن رہی تھی مگر میری خاموشی اسے بھی کچھ عجیب لگی۔ اس نے کہا، پھر وہی خواب آیا؟ میں نے صرف سر ہلا دیا۔ کب تک اس خواب کے پیچھے پڑے رہو گے؟ نمرا نے تو کبھی شکایت نہیں کی، آپ بس زیادہ سوچتے ہیں۔ میں نے اس کی بات سنی انسنی کر دی۔ اب معاملہ کسی کے کہنے یا کہنے کا نہیں تھا، یہ اب میرا ضمیر بن چکا تھا۔ دوپہر کو دفتر میں کام کرتے ہوئے ایک لمحہ ایسا آیا جب انگلیاں کی بورڈ پر چل رہی تھیں لیکن دماغ کہیں اور تھا۔ دل کی دھڑکن ایک بار پھر تیز ہو رہی تھی۔ میں نے فوراً فون اٹھایا اور نمرا کا نمبر ڈائل کر دیا۔ کال کافی دیر تک بجتی رہی۔ میں تقریباً چھوڑنے ہی والا تھا کہ اچانک فون رسیو ہوا۔ السلام علیکم بھائی۔ اس کی آواز میں وہی نرمی تھی، وہی پرانی محبت، مگر آج کچھ اور بھی تھا، ایک ہلکی سی کپکپاہٹ جیسے الفاظ لڑکھڑا رہے ہوں۔ وعلیکم السلام نمرا، کیسی ہو؟ میں نے مصنوعی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے پوچھا۔ اللہ کا شکر ہے بھائی، سب کچھ ٹھیک ہے۔ اس کا جواب ہمیشہ کی طرح مختصر تھا لیکن کچھ تھا اس لہجے میں، کچھ ایسا جو میں محسوس کر سکتا تھا مگر لفظوں میں بیان نہیں کر پا رہا تھا۔ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ آواز کچھ تھکی تھکی لگ رہی ہے، میں نے محتاط انداز میں پوچھا۔ نہیں، بس ذرا نیند پوری نہیں ہوئی، بچوں کو اسکول بھیجنا تھا۔ سب خیریت ہے بھائی، آپ فکر نہ کریں۔ لیکن میں کیسے نہ کرتا، اس کی ہر بات جیسے خود کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ جملے جو پرسکون دکھائی دینا چاہتے تھے ان کے پیچھے کچھ اور تھا۔ آواز میں ایک نمی، ایک رکی ہوئی سانس، جیسے کوئی اندر سے رو رہا ہو۔ میں نے کوشش کی کہ اس سے مزید بات کروں لیکن وہ بار بار بات کو مختصر کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آپ کا دن خراب نہ ہو جائے بھائی، میں بعد میں بات کرتی ہوں، بچوں کو دیکھنا ہے، اللہ حافظ۔ میں نے فون رکھا مگر دل اب اور بے قرار ہو گیا تھا۔ جو کچھ جانے گیا تھا اس سے کہیں زیادہ سوال ساتھ لے آیا تھا۔
मैं दफ्तर की खिड़की के करीब जा खड़ा हुआ। बाहर की सड़क पर लोग अपनी अपनी जिंदगियों में मसरूफ थे। किसी को किसी की तकलीफ का इल्म नहीं, और अगर हो भी जाए तो यकीन करना आसान नहीं होता। निम्रा की आवाज, वो मुझे अब तक सुनाई दे रही थी। मैं उस नमी को नजरअंदाज नहीं कर सकता था। ये वही नमी थी जो माँ के ख्वाब में उनकी आंखों में थी, जैसे सब कुछ जुड़ा हुआ हो। ख्वाब, आवाज, आंखें, सब एक ही हकीकत की तरफ इशारा कर रहे हों। मैंने खुद से पूछा, क्या मैं वाकई उसकी बात पर यकीन कर लूं, सिर्फ इसलिए कि वो कह रही थी सब ठीक है। हम अक्सर उन लोगों के झूठ को सच मान लेते हैं जो हमें अजीज होते हैं, सिर्फ इसलिए कि हम सच का सामना करने से डरते हैं। उस दिन मैंने दफ्तर का काम जल्द निपटा लिया। वापसी पर गाड़ी खुद ही सुस्त हो गई। दिल में अजीब सी उलझन थी, जैसे कोई चीज चीख चीख कर कह रही हो। शाम को घर पहुंचकर मैंने बीवी से कहा, मैंने निम्रा से बात की थी। आज वो हैरान हुई। अच्छा, क्या कह रही थी? क्या सब ठीक है? लेकिन उसकी आवाज में कुछ था, जैसे वो रो रही हो, पर लफ्जों में नहीं, सांसों में। अनम ने कंधे उचकाए। औरतें बाज औकात वैसे ही जज्बाती हो जाती हैं, शायद नींद पूरी न हुई हो। मैंने जवाब नहीं दिया। अब बीवी की तसल्लियां भी बेअसर हो चुकी थी। दिल हर बात को रद्द कर रहा था और ख्वाब हर दलील को तोड़ रहे थे। मैं कमरे में आया, दरवाजा बंद किया और तकिए पर सर रख दिया। लेकिन नींद अब मेरी मेहमान नहीं थी। वो सवाल जो अब तक हल्के हल्के दस्तक दे रहा था, अब पूरी कुव्वत से दरवाजा पीटने लगा था। क्या तू अपनी बहन के आंसू पहचान सकता है, या फिर उसके चुप रहने को खुशी समझता रहेगा? जुम्मे का दिन हमेशा से मेरे लिए सुकून का दिन रहा है। एक ऐसा दिन जब दिल को यकसुई नसीब होती है, रूह को ताजगी मिलती है। लेकिन इस बार मेरा दिल अजीब बोझ लिए मस्जिद की तरफ जा रहा था। 4 रातों से माँ का एक ही ख्वाब, निम्रा की आवाज में छुपी वो नमी और बीवी की बार बार की तसल्लियां, सब एक ही सवाल की तरफ धकेल रहे थे। क्या मैं वाकई अपनी बहन को समझ पाया हूँ? नमाज से पहले खुतबा शुरू हो चुका था। मस्जिद के इमाम साहब बुलंद मगर नरम आवाज में ज़कात के अहकाम बयान कर रहे थे। मैं पहली सफ में नहीं बैठा था, लेकिन उनकी हर बात सीधी दिल में उतर रही थी। ए अहले ईमान, ज़कात सिर्फ एक माली फरीजा नहीं, ये दिल का इम्तिहान भी है। और जो तुम्हारे सबसे करीब है, उसका हक सबसे पहला है। माँ बाप, बहन भाई, जिनके हालात तुम जानते हो, उन्हें नजरअंदाज करके दूर के लोगों को देना, ये दीन का तकाजा नहीं। ये जुमला दिल पर बिजली बनकर गिरा। मेरी नजरों के सामने फिर अम्मा आ गईं। वो ख्वाब में जो बार बार कह रही थी, अब मिंबर से वही आवाज आ रही थी। फर्क सिर्फ इतना था कि अब मेरा दिल सुन भी रहा था और मान भी रहा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपने करीबी रिश्तेदारों का हक पहचानता है, वो दोहरा अजर पाता है, एक ज़कात का और दूसरा सिला रहमी का। मैं अपनी जगह साकित हो गया। मुझे लगा जैसे ये अल्फाज खास तौर पर मेरे लिए कहे जा रहे हैं, जैसे अल्लाह ने मुझे झंझोड़ने के लिए इस दिन को चुना हो। सारी दलीलें, सारे वहम, सारी वजाहतें एक एक करके दिल से झड़ने लगी। दिल की दीवार पर जो सवाल टिके थे, उन पर सच्चाई की रोशनी पड़ने लगी थी। नमाज के बाद मैं काफी देर तक जाए नमाज पर बैठा रहा। लोग उठकर जा रहे थे, लेकिन मैं वहीं बैठा रहा, जैसे मेरे अंदर कुछ टूट चुका हो, या शायद कुछ जाग चुका हो। मस्जिद से बाहर आया तो धूप तेज थी, मगर दिल जैसे साफ हो चुका था। सड़क किनारे जूते पहनते हुए मैंने जेब में हाथ डाला और वो लिफाफा निकाला जिसमें ज़कात की रकम रखी थी, 2.5 लाख रुपए। मैंने उसे गौर से देखा, जैसे पहली बार उसे पहचाना हो। ये रकम अब महज एक दीनी फरीजे की अदायगी नहीं रही थी, ये मेरी माँ की सदा थी, मेरी बहन की खामोशी का जवाब और मेरी जिम्मेदारी का वजन। घर आकर मैंने बीवी को मुख्तसर अल्फाज में बताया, मैंने फैसला कर लिया है, ज़कात निम्रा को दूंगा। वो चौंकी, लेकिन कुछ बोली नहीं। शायद उसे मेरे लहजे की संजीदगी ने खामोश कर दिया था। कमरे में आया और लिफाफा उसी तरह मेज पर रख दिया।
میں نے دل میں ایک پختہ عزم کیا، اب مزید دیر نہیں ہوگی، اب میں سچ سے منہ نہیں موڑوں گا۔ اس دن شام کو ہر چیز عام دنوں جیسی تھی، لیکن میرے اندر ایک جنگ ختم ہو چکی تھی۔ وہ الجھن، وہ سوال، وہ بے سکونی، جیسے سب کچھ اب ایک مقصد میں ڈھل چکا تھا۔ رات کو سونے سے پہلے ایک لمحے کو پھر وہ خواب آیا، لیکن ایک بار منظر بدل چکا تھا۔ ماں اب اس پرانے کمرے میں نہیں تھی، وہ کسی باغ میں تھی، سفید کپڑوں میں، ہاتھ دعا کی صورت میں اٹھے ہوئے۔ ان کے چہرے پر اس بار سکون تھا۔ میں خواب میں ان کے قریب گیا تو وہ مسکرا کر بولی، سلیم، شکر ہے تم نے پہچان لیا۔ میں چونک کر اٹھا، مگر دل پہلی بار پرسکون تھا، جیسے اندر کچھ ٹھیک ہو گیا ہو۔ میں نے روشنی جلائی اور اس لفافے کو ہاتھ میں لیا۔ یہ اب محض رقم نہیں رہی تھی، یہ میرے ضمیر کا جواب تھا، ماں کی 4 راتوں کی صدا کا سکون اور نمرہ کی خاموشی کا مداوا۔ اب اگلا قدم اس کے دروازے تک جانا تھا اور جاننا تھا کہ اس کی خاموشی کے پیچھے کیا چھپا ہوا ہے، کیونکہ کچھ سچائیاں صرف خواب نہیں بتاتے، وہ آنکھوں میں چھپی ہوتی ہیں، آنکھوں میں جو بولتی نہیں، صرف التجا کرتی ہیں۔ جمعے کی رات تھی، دل پر جو بوجھ مہینوں سے بیٹھا تھا، وہ دن جیسے کسی حد تک ہلکا کر گیا تھا، مگر یہ سکون عارضی تھا۔ میں جانتا تھا کہ لفافہ ہاتھ میں رکھنے سے کچھ نہیں بدلے گا، بدلاؤ تب ہوگا جب میں نمرہ کی آنکھوں میں چھپی سچائی کو خود جا کر دیکھوں گا۔ اگلی صبح میں نے ناشتہ خاموشی سے کیا۔ انم میری کیفیت سمجھ چکی تھی، شاید پہلی بار بغیر سوال کیے۔ اس نے کہا، چلو آج نمرہ کے گھر چلتے ہیں، آپ کا دل بھی مطمئن ہو جائے گا۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا، کوئی بحث نہیں کی، کوئی الجھن نہیں، بس دل میں ایک خاموش دعا کہ جو سچ ہے وہ ظاہر ہو جائے۔ راستے بھر خاموشی چھائی رہی، شہر کی گلیوں میں چہل پہل تھی، لوگ عید کی تیاریوں میں مصروف تھے، دکانوں کے باہر لمبی قطاریں تھیں، مگر دل کی دنیا بالکل خالی تھی۔ ہر گلی، ہر موڑ بس ایک ہی مکان کی طرف لے جا رہا تھا، نمرہ کا دروازہ۔ جب ہم ان کی گلی میں پہنچے تو میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ گاڑی روکی، بیوی نے ہاتھ سے دوپٹہ ٹھیک کیا اور ہم دونوں آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھے۔ دروازے پر دستک دی تو چند لمحوں بعد نمرہ کی ساس نے دروازہ کھولا۔ وہ پہلے جیسی ہی تھی، چہرے پر خوش اخلاقی کی مسکراہٹ اور زبان پر میٹھے الفاظ، ارے سلیم بیٹا، واہ آج کیسے آنا ہوا، اور بھابھی بھی ساتھ، خوش آمدید، آئیے اندر آئیے۔ ہم اندر داخل ہوئے، گھر صاف ستھرا تھا، فرش پر نیا قالین بچھا تھا، دیواروں پر تازہ پینٹ اور کمرے میں ایئر فریشنر کی خوشبو۔ باہر سے دیکھیں تو ایک مکمل خوشحال گھر۔ نمرہ بھی کچھ ہی دیر میں اندر آ گئی۔ اس نے ہلکے سبز رنگ کا لباس پہن رکھا تھا، بال سلیقے سے بندھے ہوئے تھے اور ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ السلام علیکم بھائی بھابھی، اس نے آہستہ سے آواز میں کہا۔ وعلیکم السلام، میں نے جواب دیا۔ بیوی نے اسے گلے لگایا اور میں نے اسے دعائیں دی۔ ہم ڈرائنگ روم میں بیٹھے تو چند لمحوں میں چائے، بسکٹ اور نیمکوں کا انتظام ہو گیا۔ نمرہ کے 2 بچے بھی ہمارے پاس آ بیٹھے، صاف ستھرے کپڑے، ہاتھ میں چاکلیٹ اور چہروں پر معصوم ہنسی۔ انم نے نمرہ سے بچوں کے اسکول کے بارے میں پوچھا اور وہ بھی حسب معمول مختصر جواب دیتی رہی۔ ہر چیز بظاہر نارمل تھی، ایسا کچھ نہیں تھا جو تشویش پیدا کرتا، مگر میرے دل میں اب بھی ایک کھٹک تھی۔ میں چپ چاپ نمرہ کو دیکھ رہا تھا، اس کی باتیں، اس کے انداز، سب کچھ بظاہر ٹھیک تھا، لیکن اس کی آنکھیں کچھ اور کہہ رہی تھیں۔ وہ آنکھیں جن میں ایک بار چمک ہوا کرتی تھی، اب جیسے مسلسل نمی روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ جب وہ مجھ سے بات کرتی تو نظریں ملا کر نہیں بلکہ نیچے دیکھ کر جواب دیتی۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی تھکن تھی جو تھوڑی دیر کے بعد سننے والے کو بھی تھکا دیتی ہے۔ انم نے میرا کندھا ہلایا اور آہستہ سے کہا، دیکھا سب ٹھیک ہے، وہ خوش ہے اور بچوں کی حالت بھی ٹھیک ہے، آپ خواہ مخواہ پریشان تھے۔ میں نے اس کی بات سنی مگر دل نہیں مانا۔ کسی نے سچ کہا ہے، بعض دفعہ سچ صرف آنکھیں بولتی ہیں، زبان نہیں۔ نمرہ کی ساس بار بار تعریفیں کرتی جا رہی تھی۔ بچوں کی تعلیم میں نمرہ کی بڑی محنت ہے، گھر کو بہت اچھے سے سنبھال رکھا ہے، ماشاء اللہ، اللہ اور ہمت دے۔ میں بس ہاں میں ہاں ملاتا رہا۔ چائے کا کپ ہاتھ میں تھا لیکن ذائقہ کہیں گم ہو چکا تھا، جیسے ہر لفظ، ہر جملہ ایک دکھ چھپانے کی کوشش ہو۔
कुछ ही देर बाद निम्रा ने कहा, भाई आप कब तक बैठेंगे, मैं खाने का कुछ बंदोबस्त कर लेती हूँ। बच्चों ने भी कहा है कि मामा कुछ खास बनाओ। उसकी आवाज में खलूस था, मगर जिस्मानी थकन छुप नहीं पा रही थी। वो उठकर बावर्ची खाने की तरफ चली गई और मैं वहीं बैठा उसकी खामोशी के मायने समझने की कोशिश करता रहा। अनम ने दोबारा धीरे से कहा, अब तो आपको तसल्ली हो गई ना, वो वाकई खुश है। मैंने कुछ नहीं कहा, बस खिड़की से बाहर झांकने लगा। खाने के दौरान निम्रा ने कई चीजें मेज पर रखी, बिरयानी, कबाब, सलाद और मीठे में सूजी का हलवा। बच्चों ने खुश होकर प्लेटें भरी। सब कुछ वाकई मुकम्मल था। अगर मैं उसकी आंखों को ना देखता। खाने के बाद रुखसत लेते वक्त मैंने निम्रा की आंखों में एक बार फिर झांका। वो मुस्कुरा रही थी, मगर मुस्कुराहट के पीछे एक पर्दा था, ऐसा पर्दा जो बरसों से पड़ा हुआ हो और जिसके पीछे दुखों का एक समंदर हो। हम दरवाजे से निकले तो अनम ने एक बार फिर कहा, अब तो यकीन आ गया, वो वाकई खुश है। मैंने खामोशी से सर हिलाया और दिल ही दिल में कहा, नहीं, अभी नहीं। सच तक पहुंचने के लिए मुझे और करीब जाना होगा, क्योंकि बाज़ औक़ात दुख इतने गहरे होते हैं कि वो सिर्फ आंखों से नहीं, दिल से महसूस किए जा सकते हैं। और मेरे दिल ने आज पहली बार वाकई रोना शुरू किया था। घर वापसी पर अनम मुसलसल रास्ते भर बातें करती रही। निम्रा की मेहमान नवाजी, खाने की तरतीब, बच्चों का रख रखाव, लेकिन मेरे कान सिर्फ सुनने का तासुर दे रहे थे। दिल कहीं और उलझा हुआ था। गाड़ी जैसे ही घर के दरवाजे पर रुकी, मैंने चाबी घुमाई, दरवाजा खोला और खामोशी से अंदर दाखिल हो गया। बच्चों ने लपक कर पूछा, अब्बू क्या खाला ने कुछ दिया? खाने में क्या था? हम कब चलेंगे उनके घर? मैंने प्यार से सर पर हाथ फेरा और कहा, बस कुछ दिनों में फिर चलेंगे। बीवी ने बच्चों को संभाला और मैं अपने कमरे में आकर बैठ गया। वो लिफाफा जिसमें ज़कात की रकम रखी थी, अब भी उसी जगह रखा था जहाँ मैंने जुमे के रोज रखा था। अगले दिन जिंदगी मामूल के मुताबिक चलती रही, मगर मेरे अंदर एक अजीब बेचैनी ने घर बना लिया था। दिन गुजरने के साथ साथ ईद करीब आती जा रही थी। शहर की रौनकें बढ़ती जा रही थी। हर तरफ गलियों में रोशनी की लड़ी, बाजारों में चहल पहल, बच्चों की खुशियाँ। मगर मैं इन सब रंगों में एक फीकापन महसूस कर रहा था। अनम ने बच्चों के ईद के कपड़ों की लिस्ट दिखाई। मैंने बिला तरतीब सब कुछ खरीदने की इजाजत दी। अगले दिन हम बच्चों को लेकर मार्केट गए। दुकान पर खड़े एक लम्हे में जब सब लोग हंस रहे थे, मैंने खुद को एक तरफ अलग पाया। मुझे लगा जैसे मेरे इर्द गिर्द सब कुछ रवां है, लेकिन मैं कहीं साकित खड़ा हूँ। हर चीज की आवाज दब चुकी थी और सिर्फ एक आवाज उभरती थी, माँ की आवाज। सलीम, ज़कात निम्रा को देना। मार्केट से वापसी पर अनम ने कहा, माशाल्लाह बच्चों की शॉपिंग मुकम्मल हो गई है, अब तुम भी अपने कपड़े देख लो। मैंने उसे टालने की कोशिश की, मगर उसने जिद की। मैंने 2 कपड़े खरीदे, मगर दिल उस लम्हे भी उस लिफाफे में उलझा हुआ था जो अभी तक वैसा ही पड़ा था। रात को मैं छत पर जा बैठा। आसमान पर सितारे थे, हवा में हल्की खनकी थी, मगर दिल की गर्मी किसी और ही सतह पर थी। ज़कात, माँ का ख्वाब, दिल की तड़प और बहन का दुख, ये सब एक ही डोर से बंधे थे। और मैं सलीम अभी तक सिर्फ सोचने में लगा हुआ था। मैंने अभी तक कदम नहीं उठाया था। उस लम्हे मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि सच तक पहुंचने की नीयत का मतलब सिर्फ जानना नहीं, बल्कि अमल करना भी है। मैं नीचे आया और बिस्तर पर लेट गया। नींद आई, मगर पुरसुकून नहीं थी। ख्वाब में इस बार माँ नहीं आई, लेकिन एक अंधेरा कमरा था और उस कमरे के दरवाजे के पीछे निम्रा की सिसकियां। मैं दरवाजा खोलना चाहता था, मगर हाथ रुक रहे थे। कोई ताकत मुझे पीछे खींच रही थी। मैं चीख कर बोला, मुझे जाने दो, मैं उसे बचाना चाहता हूँ। लेकिन आवाज सुनने वाला कोई नहीं था। सुबह अजान की आवाज से आंख खुली, दिल तेज धड़क रहा था। वजू किया, नमाज पढ़ी और दिल में एक अजीब सुकून था। शायद इसलिए कि अब मैं खामोश तमाशाई नहीं रहूंगा। अब मैं निम्रा के दरवाजे तक जाकर सच सुनने और सच कहने के लिए तैयार था। रात की तारीकी में जब सब सो चुके थे, सारी दुनिया खामोश थी, लेकिन मेरे अंदर एक शोर बरपा था। दिल में एक नई कैफियत ने जन्म लिया था। एक भूली हुई सच्चाई ने गर्द झाड़कर सर उठाया था।
یہ بات کچھ برس پرانی ہے۔ جب ابو کا انتقال ہوا تھا، والد کی وراثت کی تقسیم کا وقت آیا تو میں سخت مالی بحران کا شکار تھا، کاروبار جمود کا شکار تھا، قرضے بڑھ رہے تھے اور ہر دروازہ بند محسوس ہوتا تھا۔ اس وقت میں نے نمرا کو ایک طرف لے جا کر دھیمے لہجے میں اپنے خیالات بیان کیے۔ میری آواز میں شاید لرزش تھی کیونکہ میں خود کو کمزور محسوس کر رہا تھا، ایک بھائی جو بہن کے سامنے بے بس ہو چکا تھا۔ نمرا نے مجھے غور سے سنا، پھر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، بھائی، میرے لیے سب سے بڑی وراثت آپ کا سکون ہے۔ اگر میرے حصے سے آپ کا بوجھ ہلکا ہو سکتا ہے تو وہ میرا نہیں، آپ کا ہے۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ اس وقت دل پر جیسے ایک بوجھ ہلکا ہو گیا تھا۔ میں نے شکر ادا کیا، نمرا کو دعائیں دی اور وہ لمحہ میرے لیے ایک نعمت بن گیا۔ مگر میں یہ بھول گیا تھا کہ کچھ نعمتیں وقت پر واپس کرنا بھی فرض ہوتا ہے۔ اب برسوں بعد جب میری زندگی میں سب کچھ واپس آ چکا ہے، کاروبار سنبھل گیا، گھر میں راحت ہے، بچوں کی تعلیم، گاڑی، آسائشیں، تو میں وہ بات بھول چکا تھا جو ایک دن میرے لیے زندگی کا سہارا بنی تھی۔ نمرا نے اپنا حق دے کر صرف پیسہ نہیں دیا تھا، اس نے میرے لیے ایک راستہ کھولا تھا، ایک قربانی دی تھی، اور میں نے اس قربانی کو کبھی پلٹ کر نہیں دیکھا، نہ ہی اسے واپس کرنے کی نیت باندھی۔ یہ خیال جیسے ایک کانٹے کی طرح دل میں پیوست ہو گیا تھا۔ میرا ضمیر بول اٹھا تو میں نے نمرا سے اس کا حصہ لے کر زندگی سنواری، اور بدلے میں کیا دیا؟ خاموشی، لا تعلقی، یہ زکوٰۃ کا لفافہ۔ میں نے خود کو تسلی دینے کی کوشش کی، میں نے وعدہ تو کیا تھا کہ جب حالات سنبھلیں گے میں واپس کر دوں گا، مگر حقیقت یہ تھی کہ حالات سنبھلنے کے بعد میں نے وہ وعدہ ہی بھلا دیا۔ مصروفیات زندگی کی تیز رفتاری اور شاید کچھ انا، سب نے مل کر مجھے اس احسان سے غافل کر دیا۔ صبح ہوئی تو دل میں ایک واضح فیصلہ تھا، اب صرف زکوٰۃ کی رقم نہیں، میں نمرا کا حق بھی واپس دوں گا، اسے وہ عزت، وہ اطمینان، وہ احساس دوں گا جو ایک بھائی کا فرض ہوتا ہے۔ بیوی نے ناشتہ لگاتے ہوئے پوچھا، آج بہت خاموش لگ رہے ہیں، سب ٹھیک ہے؟ میں نے پہلی بار نظر اٹھا کر صاف لہجے میں کہا، آج میں نمرا کا حق واپس کرنے جا رہا ہوں، صرف زکوٰۃ نہیں، اس کا وہ حق بھی جو برسوں پہلے اس نے مجھے دے کر خود کو خالی کر لیا تھا۔ بیوی نے حیرانی سے دیکھا، جیسے وہ یہ بات سننے کی توقع نہیں رکھتی تھی، مگر اس نے کچھ نہیں کہا، بس خاموشی سے سر ہلا دیا۔ میں نے الماری سے وہ کاغذات نکالے، وہ پرانے کھاتے، وہ حساب جو برسوں سے بند پڑے تھے۔ میں نے سب کچھ سامنے رکھا، نمرا کے حصے کا اندازہ لگایا اور فیصلہ کیا کہ نہ صرف یہ واپس کیا جائے بلکہ اس کے بچوں کے لیے ایک مستقل ذریعہ بھی بنایا جائے گا، کیونکہ بعض حقوق صرف رقم سے ادا نہیں ہوتے، ان کے لیے دل کو جھکانا پڑتا ہے، نیت کو پاک کرنا پڑتا ہے اور وقت کے زخموں پر مرہم رکھنا پڑتا ہے۔ اب وقت تھا کہ میں صرف بھائی نہ کہلاؤں بلکہ بھائی ہونے کا حق بھی ادا کروں، اور اس حق کی بنیاد صرف محبت نہیں، انصاف بھی ہونا چاہیے۔ وہ رات معمول سے مختلف تھی، ہوا میں خنکی تھی، مگر دل میں عجیب سی گرمی، جیسے کوئی آگ اندر ہی اندر سلگ رہی ہو۔ رات کو بستر پر لیٹا تو نیند جیسے روٹ گئی تھی، آخر کار جانے کب نیند آ گئی، اور جیسے ہی آنکھ بند ہوئی وہی خوابوں کی دنیا پھر سے کھل گئی، مگر اس بار منظر پہلے سے بالکل مختلف تھا۔ میں کسی اجنبی مقام پر کھڑا تھا، ہر طرف دھند تھی، اور دھند میں ایک سایہ تیزی سے میری طرف آ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ قریب آیا میں پہچان گیا، میری ماں ہے، لیکن یہ وہ ماں نہیں تھی جنہیں میں نے ہمیشہ محبت اور نرمی کے ساتھ دیکھا تھا۔ ان کا چہرہ سخت تھا، آنکھوں میں آنسو نہیں، آگ تھی، ان کے لب کانپ رہے تھے، مگر آواز میں وہ لرزش نہیں تھی جو پچھلے خوابوں میں ہوتی تھی۔ اب کی بار غصہ تھا، گہرا سچا غصہ۔ سلیم، ان کی پکار میں بجلی تھی۔ میں ایک دم پیچھے ہٹا، میری بیٹی کے آنسو مجھے جینے نہیں دیتے، اس نے بچپن سے تجھ پر بھروسہ کیا، جوانی میں تجھے سہارا دیا، اور اب تو اسے نظر انداز کر کے دنیا کی چمک دھمک میں مگن ہو گیا۔ میں کچھ کہنے ہی والا تھا کہ انہوں نے ہاتھ اٹھا کر مجھے روک دیا۔ خاموش، تم نے میری آنکھوں کے سامنے میری بیٹی کو خاموشی سے ٹوٹتے دیکھا اور کچھ نہ کیا، اس کے حصے پر قبضہ کیا، اس کی خاموشی کو کمزوری سمجھا، اور اب صرف ایک لفافہ دیکھ کر سمجھ رہے ہو کہ تم نے سب کچھ لٹا دیا۔
मेरी जुबान जैसे गुंग हो गई। मैं सिर्फ रो सकता था, गिड़गिड़ा सकता था, कदमों में बैठ गया। आंखों से आंसू बहने लगे। अम्मा, मैं गलत था, मैं नादिम हूँ, मैं वापस दूंगा सब कुछ, उससे माफी मांगूंगा, आपसे भी। लेकिन माँ का चेहरा सख्त ही रहा। उन्होंने रुख मोड़ा और दूर जाते हुए कहा, ये निदामत तब क्यों नहीं आई जब वो हर रात अपनी चादर में छुप कर रोया करती थी। मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी जब तक तुम अपनी बहन की आंखों से आंसू नहीं सुखा देते। और अगले ही लम्हे सब कुछ गायब हो गया। मैं हड़बड़ाकर उठ बैठा। दिल इतनी शिद्दत से धड़क रहा था कि जैसे सीना तोड़ देगा। सांस बेतरतीब, पेशानी पसीने से तर और हाथ लरसते हुए। कमरे में गहरा अंधेरा था, मगर अंदर का अंधेरा उससे कहीं ज्यादा गहरा था। मैंने दोनों हाथों से चेहरा ढांप लिया, जैसे उस शर्मिंदगी से मुंह छुपाना चाहता हूँ जो अब पूरी ताकत से सामने आ चुकी थी। पहली बार माँ ने मुझसे इस लहजे में बात की थी। ख्वाब ही सही, मगर उस ख्वाब में जो सच था वो मेरी पूरी हकीकत को चीर कर रख गया। अब सिर्फ जमीर नहीं, अब तो माँ की नाराजगी भी मेरे साथ थी। मैं जान चुका था ये नाराजगी तब तक खत्म नहीं होगी जब तक मैं सिर्फ नीयत नहीं, अमल के मैदान में उतरकर अपनी बहन का वो हक उसे वापस नहीं कर देता जो बरसों पहले उसने मेरे भरोसे पर छोड़ दिया था। मैं उठा, वजू किया और सजदे में जाकर रो पड़ा। शायद जिंदगी में पहली बार इतना दिल से दुआ मांगी, या अल्लाह, मुझे माफ कर दे। मैंने अपने रब का, अपनी माँ का, अपनी बहन का, सबका भरोसा तोड़ा। अब मुझे इतनी हिम्मत दे कि मैं वो सब कुछ वापस कर सकूं जिसे मैंने नाहक अपना समझ लिया था। उसी लम्हे दिल में एक अजीब सी रोशनी पैदा हुई, जैसे किसी ने अंदर एक चिराग रोशन कर दिया हो। अब सब कुछ वाज़ेह था, कोई इब्हाम नहीं रहा था। सुबह का उजाला कमरे में उतरने लगा। परिंदे चहचहा रहे थे, लेकिन मेरे अंदर एक जंग अब खत्म हो चुकी थी। मैंने कपड़े बदले, हाथ में वही लिफाफा लिया और उसके साथ एक और लिफाफा भी तैयार किया, निम्रा के वरासती हिस्से की मुकम्मल रकम। अब वक्त था कि माँ की नाराजगी को खत्म किया जाए और बहन की आंखों से आंसू सुखाए जाएं। इसी जज्बे के साथ मैं दफ्तर के लिए निकला। रास्ते में सोचता रहा कि निम्रा से कैसे बात करूंगा, कैसे उसके सामने वो सच रखूंगा जो बरसों से मैंने दबा रखा था। मेरे कदम खुद ब खुद उसके घर की तरफ मुड़ने को तैयार थे, लेकिन एक काम की मीटिंग आड़े आ गई। मैंने खुद से कहा, आज शाम इंशाअल्लाह जाकर सब कुछ उसके हाथ में दे दूंगा। दफ्तर के बाद मैं मामूल के रास्ते से ना जाकर जरा लंबा रास्ता अख्तियार कर गया। दिल बेचैन था और शायद मैं खामोशी से अपने अंदर की उलझन को साफ करना चाहता था। जब गाड़ी एक सिग्नल पर रुकी, मैंने सामने फुटपाथ पर बैठी एक औरत को देखा। उसने अपना चेहरा एक फटे हुए दुपट्टे से ढांप रखा था। वो जमीन पर बैठी हुई थी, हाथ में एक पुराना कटोरा जिसमें चंद सिक्के थे। उसका वजूद वक्त की मार खाए हुए कागज की मानित लग रहा था, हल्का, बेवजन, लेकिन बोझल आंखों वाला। मेरे हाथ खुद ब खुद जेब की तरफ गए और मैंने सोचा, एक नोट निकालकर गाड़ी की खिड़की से उसकी तरफ बढ़ा दिया। उसने कटोरे में डालने की बजाय नोट को दोनों हाथों से पकड़ा, आसमान की तरफ देखा और धीमी सी आवाज में बोली, अल्लाह आपको सलामत रखे साहब, आबाद रखे, सुकून दे आपको। मैं हैरत से उसे देखता रहा। उसकी आवाज में एक अजीब सा खलूस था, लेकिन जो चीज मेरे दिल को हिला गई वो उसकी आंखें थी। वही नमी, वही यासियत, वही छुपा हुआ दर्द। कुछ तो था उन आंखों में जो मुझे निम्रा की आंखों की याद दिला रहा था। मेरा दिल एक लम्हे के लिए लरस गया। मैंने गौर से उस औरत को देखा, कपड़ों की बोसीदा झुर्रियों से भरा चेहरा और वो आंखें। कुछ लम्हे के लिए लगा जैसे मैं निम्रा को ही देख रहा हूँ। सिग्नल खुला, गाड़ियां हारन देने लगी और मैं जैसे ख्वाब से जागा। गाड़ी आगे बढ़ा दी, लेकिन दिल वहीं रुक गया। पूरे रास्ते में वो फकीरनी, उसकी दुआएं, उसकी आंखें मेरी आंखों के सामने घूमती रही। शाम होते ही मैंने निम्रा को फोन किया। आवाज मामूल के मुताबिक थी, मगर अब इस मामूल को मैं समझ चुका था। कुछ रस्मी बातों के बाद मैंने धीरे से पूछा, निम्रा, सब खैरियत है ना? दिल बहुत परेशान है आज। कुछ लम्हे की खामोशी रही, फिर उसने मुस्कुराकर कहा, अल्लाह का शुक्र है भाई, सब ठीक है। आप क्यों परेशान हो रहे हैं? मगर मैंने महसूस किया, वही नमी, वही लर्जिश, वही दबी हुई आहें। वो अब मेरी बहन नहीं, एक किरदार बन चुकी थी जो एक ही स्क्रिप्ट पर बार बार अदा कर रही थी। सब ठीक है,
سب خیر ہے، لیکن میں اب یہ جملے سن کر خاموش رہنے والا نہیں تھا۔ نمرا، میں کل آ رہا ہوں، کچھ ضروری بات کرنی ہے تم سے۔ اور ہاں، امی کو خواب میں دیکھا تھا، بہت ناراض تھی، وہ چپ ہو گئی، بالکل چپ، جیسے اس نے کچھ سن لیا ہو جو وہ برسوں سے سننا چاہتی تھی۔ پھر ایک ہلکی سی سانس کی آواز آئی، جیسے کوئی مضبوطی کے بعد پہلی بار سانس لے رہا ہو۔ ٹھیک ہے بھائی، آ جائیے گا۔ فون بند ہوا، مگر میرے دل میں طوفان اٹھ چکا تھا۔ آج کی وہ فقیرنی اور نمرا کی آواز سب ایک دوسرے سے جڑتے جا رہے تھے۔ میرے دماغ میں ایک خیال آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنانے لگا۔ کیا وہ عورت وہ فقیرنی، کیا وہ نمرا ہو سکتی ہے؟ کیا وہ واقعی نہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کی ساس، اس کے بچے، وہ گھر، کیا یہ سب دھوکا ہے؟ کیا وہ صرف دکھاوا تھا؟ میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ میں نے وہ دونوں لفافے دوبارہ نکالے، بار بار گنے، جیسے رقم سے میرے احساسات کا کفارہ ادا ہونا ہو۔ اب وقت آ چکا تھا کہ اس پردے کو چاک کر کے اس سچ کا سامنا کروں جو برسوں سے میرے سامنے ہوتے ہوئے بھی چھپا ہوا تھا۔ مجھے نمرا سے نہیں، خود سے سچ بولنا تھا، اور یہ سچ صرف لفظوں سے ادا نہیں ہوتا، یہ قدموں سے، نیت سے اور آنکھوں سے ادا ہوتا ہے۔ کل میں جا رہا ہوں، مگر اس بار صرف ایک بھائی بن کر نہیں، ایک مجرم کی مانند جو اپنی بہن سے اس سے لوٹا ہوا سچ واپس کرنے جا رہا ہے۔ دن بھر ذہن پر ایک ہی خیال سوار رہا، کیا وہ فقیرنی واقعی نمرا تھی؟ میں جتنا اس سوچ سے بچنے کی کوشش کرتا، اتنا ہی وہ خیال میرے وجود کو گھیر لیتا۔ شام ڈھلنے لگی تو دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ میں نے دونوں لفافے جیب میں رکھے، گاڑی نکالی اور سیدھا نمرا کے محلے کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے میں ہر چہرہ، ہر سایہ مجھے مشکوک لگ رہا تھا، ہر فقیرنی میں مجھے نمرا کا عکس نظر آنے لگا تھا۔ نمرا کا علاقہ آتے ہی دل جیسے قابو سے باہر ہونے لگا۔ ایک بار پھر وہی فٹ پاتھ، وہی پرانی دیوار، اور ہاں وہی فقیرنی، چادر میں لپٹی جھکی ہوئی، ہاتھ میں کٹورا، مگر آج میں خاموش تماشائی بن کر گزرنے والا نہیں تھا۔ میں نے گاڑی تھوڑے فاصلے پر روکی، باہر نکلا اور آہستہ آہستہ اس کا تعاقب کرنے لگا۔ فقیرنی ایک تنگ گلی میں مڑی اور میرے قدم جیسے زمین سے جڑ گئے۔ یہ تو نمرا کے گھر کے پچھواڑے والی گلی تھی۔ میرے جسم میں کپ کپی دوڑ گئی۔ میں نے اپنی رفتار کم کر دی اور فاصلے سے اسے دیکھتا رہا۔ اس نے آہستہ سے ایک لکڑی کا پرانا دروازہ کھولا جو کسی کے نوٹس میں بھی نہیں آتا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئی، دروازہ مکمل بند کیے بغیر چھوڑ دیا۔ میرا سانس رک چکا تھا۔ میں آہستگی سے اس دروازے کے قریب پہنچا اور دبے پاؤں جھک کر اندر جھانکا۔ جو منظر میں نے وہاں دیکھا اس نے میری روح چیر کر رکھ دی۔ نمرا، میری بہن، وہی فقیرنی تھی، پھٹے پرانے کپڑوں میں، چادر سے اپنا چہرہ ڈھانپے، زمین پر بیٹھی رو رہی تھی۔ سامنے اس کا بیٹا بیٹھا تھا جس کے گال دھول سے بھرے تھے، آنکھوں میں بھوک اور لہجے میں ایسی معصومیت کہ میں آنکھیں نہ جھکا سکا۔ امی، اس بار بھی عید پر دال روٹی ہوگی؟ نمرا نے اسے سینے سے لگایا، چہرہ اس کے بالوں میں چھپاتے ہوئے بولی، صبر کرو بیٹا، اللہ ہمارے حالات بھی بدل دے گا۔ میری آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے، دروازے سے سہم کر پیچھے ہٹ گیا۔ دل جیسے سینے میں دھڑکنا چھوڑنے کو تھا۔ یہ وہی نمرا تھی جو میرے بچوں کے لیے تحفے لاتی تھی، جو ہر بار مسکرا کر کہتی، سب خیریت ہے بھائی۔ یہ وہی نمرا تھی جسے میں نے خوشحال سمجھا، جس کے بارے میں بیوی نے کہا اسے کسی چیز کی کمی نہیں، اور حقیقت یہ تھی کہ وہ بھیک مانگ کر اپنے بچوں کو دال روٹی کھلا رہی تھی۔ عید پر بھی میرے قدموں میں جیسے طاقت نہ رہی، میں وہیں دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ یاد آیا وہ لمحہ جب اس نے اپنا وراثتی حق میرے حوالے کیا تھا۔ اس وقت بھی اس نے یہی کہا تھا، بھائی مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس آپ خوش رہیں۔ میں کیسے خوش رہا، اس کی خاموشی، اس کے آنسو، اس کی قربانی، سب کچھ رونٹ کر۔ میری جیب میں وہ دونوں لفافے تھے، مگر اس کے درد کا ازالہ کسی رقم سے نہیں ہو سکتا تھا۔ کچھ دیر بعد میں نے دروازے پر دستک دی۔ اندر کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد دروازہ تھوڑا سا کھلا۔ نمرا نے جیسے ہی مجھے دیکھا اس کا رنگ اڑ گیا، وہ گھبرا کر پیچھے ہٹی، جلدی سے چادر کو درست کیا اور پرانے کپڑوں کو چھپانے کی کوشش کرنے لگی۔ بھائی آپ، میں کچھ کہے بغیر اندر داخل ہو گیا۔ اس کا بچہ مجھے دیکھ کر بھیگی آنکھوں سے اپنی ماں کے پیچھے چھپ گیا۔ نمرا بار بار کچھ بولنے کی کوشش کرتی رہی، مگر لفظ اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ میں نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا،
बस सब कुछ मत कहो निम्रा, मैं सब जान चुका हूँ। तुमने सब छुपाया मगर तुम्हारी आंखों ने सब कुछ कह दिया। वो फूट फूट कर रोने लगी। मैं उसके करीब बैठा उसके कंधे पर हाथ रखा और धीरे से कहा, मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ। माँ ख्वाब में आती रही, मैं समझता रहा ये सिर्फ दिल का वहम है, मगर अब आंखें खुल गई हैं निम्रा। तुम्हारा वो हक जो तुमने भाई की मोहब्बत में दे दिया था, अब मैं वापस करने आया हूँ। मैंने दोनों लिफाफे उसके सामने रखे, ज़कात की रकम और वरासती हिस्सा, ये सब तुम्हारा है। और अब तुम्हें सिर्फ ये नहीं बल्कि इज्जत से जीने का हक भी मिलेगा निम्रा। निम्रा कुछ बोल ना सकी। उसकी आंखों से बहते आंसू उसके जख्मों की जुबान बन गए। कमरे की खामोशी में सिर्फ सिसकियों की आवाज थी और मेरी तौबा की गवाही, क्योंकि उस दिन मैं सिर्फ भाई बनकर निम्रा के घर नहीं गया था, मैं एक नादिम इंसान था जो अपनी बहन से उसकी जिंदगी, उसकी इज्जत और उसके ख्वाब वापस करने आया था। कमरे की खामोशी अभी तक सिसकियों से गूंज रही थी। निम्रा की आंखों से बहते आंसू उसके बरसों के दर्द का ऐलान कर रहे थे। मैं उसके सामने बैठा था, एक मुजरिम की तरह जो सच जानने के बाद अल्फाज के इंतखाब में नाकाम हो चुका था। मेरे पास कहने को बहुत कुछ था मगर वो सब अब बेमायने लगने लगा। भाई, निम्रा ने लरसती हुई आवाज में कहना शुरू किया, आपको कब पता चला? मैंने धीरे से जवाब दिया, उस दिन जब तुम्हारी जगह एक फकीरनी खड़ी थी और मैंने उसकी आंखों में तुम्हें देख लिया था। निम्रा ने अपना चेहरा चादर में छुपा लिया, जैसे बरसों का राज खुलने के बाद शर्म भी आंखों से झांकने लगी हो। मैंने नरमी से उसका हाथ थामा। अब सब कुछ खत्म हो चुका है। अब तुम्हें न छुपाने की जरूरत है न सहने की। अब तुम्हारा भाई जाग चुका है। उसने सर हिलाया, जैसे बरसों बाद किसी को अपनी कहानी सुनाने की इजाजत दे रही हो। जब मेरे शोहर परदेश गए थे तब सब कुछ ठीक था। शुरू में हर महीने पैसे आते थे, फोन पर बात होती थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता फासले बढ़ने लगे। फोन कम आना हो गया, पैसे बंद हो गए। फिर एक दिन पता चला कि वहाँ उसने दूसरी शादी कर ली है। मुझे कुछ नहीं भेजेगा। सास कहती है अगर बच्चों को पालना है तो भीख मांग कर पालो। वो सबके सामने मीठे लहजे में बात करती हैं, मगर जैसे ही लोग पीठ फेरते हैं वो मेरी इज्जत को रोन डालती है। निम्रा की आवाज लरजने लगी। मैंने कभी किसी से शिकायत नहीं की भाई, क्योंकि मुझे डर था आप कहीं खुद को मुजरिम ना समझे। मैंने तो आपको हमेशा बड़ा समझा है, आपकी खुशी को अपनी खुशी जाना था। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने उसके सर पर हाथ रखा, जैसे बरसों का फासला एक लम्हे से मिटाना चाहता हूँ। तुमने बहन होने का हक अदा किया निम्रा, अब मुझे अपना हक अदा करने दो। मैंने वो लिफाफा उसके हाथ में दिया जिसमें ज़कात की रकम थी और दूसरा लिफाफा जिसमें उसके वरासती हिस्से की पूरी अदायगी थी। ये सब तुम्हारा है और ये आखिरी नहीं, पहला कदम है। मैं तुम्हारे लिए एक अलग घर लूंगा, बच्चों की तालीम का बंदोबस्त करूंगा, तुम्हें फिर कभी भीख नहीं मांगनी पड़ेगी। ये मेरा वादा है और ये वादा सिर्फ जुबानी नहीं, ये मेरे ज़मीर का कफारा है। निम्रा ने वो लिफाफे हाथ में लिए मगर आंखों से बहते आंसू रोक न सकी। काश अम्मा जिंदा होती, वो ये सब देखती तो उनका दिल ठंडा हो जाता। मैंने आसमान की तरफ देखा, जैसे उनसे माफी मांग रहा हूँ। माँ ने मुझे 4 ख्वाबों में जगाया, 5वीं बार नाराज होकर चली गई, मगर उनका ख्वाब, उनकी नाराजगी सब मेरी आंखें खोलने के लिए था। कमरे की खामोशी में सिर्फ बच्चों की आहट सुनाई दे रही थी, जो अब भी एक वक्त की रोटी के लिए माँ के चेहरे को तक रहे थे। मैंने उन्हें गोद में लिया, सीने से लगाया और कहा, ये दिन आखिरी दिन है जिसमें तुम्हारे हाथ खाली हैं। अगली ईद तुम नए कपड़ों में अच्छे खानों के साथ मनाओगे। निम्रा ने सर झुकाया, शायद शुक्र अदा कर रही थी, शायद माँ की रूह को सलाम। मैं उठा और जाते वक्त दरवाजे से एक बार पलट कर कहा, तुम्हारी आंखों में अब कभी वो नमी नहीं देखना चाहता निम्रा। अब तुम सिर्फ मेरी बहन नहीं, एक माँ हो, एक इज्जत हो और सबसे बढ़कर एक इंसान हो। तुम्हारे दुख मेरे थे जो मैंने बरसों से नजरअंदाज किए, अब वो सब मेरे कफारे का हिस्सा बनेंगे। मैं बाहर निकला तो आसमान साफ था। हल्की सी ठंडी हवा मेरे चेहरे को छूकर गुजरी, जैसे किसी ने दिल पर हाथ रखकर कहा हो, माफी कबूल हो गई। कहानी खत्म हुई, मगर सच यही है, ज़कात सिर्फ चंद सिक्कों का नाम नहीं, ये ज़मीर के कर्ज की पहली किस्त है और सबसे पहला हकदार वो होता है जो हमारे सबसे करीब होता है।